अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गूंज। और सबसे पहले पाकिस्तान का मुकाबला आज हुआ और आपने देखा कि किस तरह से उन्होंने क्रिकेट का मैच जीता। अब ये इस तनाजुर में जाहिर है कि पीसीबी के चेयरमैन ज़का अशरफ ने एक इंक्वायरी कॉल कर दी है। इंजमाम उल हक जो चीफ सेलेक्टर थे, जिन्होंने कल रेजिग्नेशन दिया था, उनके खिलाफ बाकायदा जो इफ्तिताह हुआ है आज तफ्तीश का, उस पर कहा जा रहा है कि जल्द मुकम्मल कर ली जाएगी। 5 मेंबर की कमेटी बना दी गई है। दूसरी तरफ हमने आपको कल ही तसल्ली दी थी कि गैस के नर्ख नहीं बढ़ रहे और ये फैसला कर लिया, लेकिन वो पाकिस्तानी हुक्मरानी क्या जो एक फैसले पर टिक जाएं। अब बारीकियां आप इधर से उधर से निकाल लीजिए, लेकिन मामला यही है कि बिजली जो गैस के नर्ख हैं वो बढ़ेंगे। और साथ साथ हमने देखा कि आज नैब के हवाले से जो आज समाअत हुई, नैब के कवानीन में जो कि पिटिशन लेके गए थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और उनके वकीला, आज उनका जो समाअत थी तरमीम पर, जो कि फैसला 15 सितंबर को फॉर्मर चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने दे दिया था, उस पर आज क्या कुछ सामने आया उस पर भी बात करेंगे। लेकिन साथ साथ आपको ये भी बता दें कि नवाज शरीफ साहब ने जो आला सतही इजलास आज कॉल किया था, उसमें यह फैसला हुआ है कि 10 नवंबर से वो बाकायदा जो है 4 सूबों में विजिट करेंगे और खुद बजाते खुद टिकट्स की डिस्ट्रीब्यूशन को खुद देखेंगे और किसको देने हैं वो फैसला करेंगे। अब इलेक्शंस होने को हैं, जनवरी के आखिरी हफ्ते में होने हैं। काकर साहब कह रहे हैं हमें जाना ही जाना है। लम्स के स्टूडेंट्स के सवालात के जवाबात उन्होंने बहुत अच्छे दिए। आज हम एक नई बहस में पड़ गए कि तमीज से सवाल किया गया, सही सवाल किया गया या नहीं किया गया, लेकिन इन एनी केस काकर साहब ने बड़ा अच्छा परफॉर्म किया है और उन्होंने बड़ा कॉशन के साथ लेकिन जवाबात उन्होंने दिए। लेकिन ये हमारी प्रोपेगेंडा मशीनरी जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की और दीगर जमातों की, वो सिर्फ सवालात जो है लम्स के स्टूडेंट्स के चला रहे हैं, जवाबात नहीं चला रहे, ये भी गलत है। लेकिन उसके बावजूद हम देख रहे हैं कि इलेक्शंस की बात करने वाले हैं, लेकिन इलेक्शंस होंगे कब? काकर साहब भी कह रहे हैं हम जाने वाले हैं, 2 घंटे में जा सकते हैं, 2 दिन में जा सकते हैं, लेकिन जाने वाले तो हैं। अब जो जाने वाले हैं और 10 नवंबर को आगाज करेंगे अपने इजलास का, अपने बाकायदा सूबाई इजलासों का, नवाज शरीफ साहब 10 दिन बाद, मतलब अभी क्यों नहीं, 10 दिन का क्यों इंतजार है? और क्या कोई जल्दी नहीं है किसी को भी अपनी सियासी सरगर्मियां शुरू करने की? क्या वाकई इलेक्शन हो जाएंगे? रजा रब्बानी साहब ने आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो सेनेटर हैं, उन्होंने भी इस बात पर गौर दिलाया है कि पता नहीं क्या हो रहा है इस मुल्क में। अगर आइन दोबारा तोड़ा गया तो फिर क्या होगा? सेनेट में जो रिटायर होंगे सेनेटर्स, उनके बाद सेनेट का क्या होगा? ये तमाम तर मामलात जो हैं वो बड़े गौर करने वाली है इनकी जरूरत, और इस पहलू पर गौर करेंगे भी। हमारे साथ मौजूद है कादिर मंदोखेल साहब और बैरिस्टर हसनैन चौधरी साहब ने भी ज्वाइन किया है। सर, मैं बैरिस्टर साहब पहले आपके पास आती हूँ क्योंकि कुछ कॉम्प्लिकेटेड चीज है, मैं चाहूंगी आप मुझे अगर करेक्ट कर दें जी। और हाशिम डोगर साहब इस्तेकाम पाकिस्तान से, वो भी हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया आपका हाशिम डोगर साहब, आपने ज्वाइन किया। मैं जरा मखदूम अली खान साहब से पास चली जाऊं, पहले तो लीगल मैटर्स डिस्कस कर लेते हैं। खान साहब ये फरमा दीजिए, सॉरी हसनैन साहब ये फरमाइएगा, आज मखदूम अली खान के बिहाफ पे जिन्होंने दलाइल दिए, साद साहब गालिबन, उन्होंने ये गौर दिलाया कि 184(3) के तहत जो फैसला आया है उसमें ये जरूरी है कि जो बेंचेस की तश्कील है उसमें 5 मेंबर्स एग्जिस्ट करें। और इस फैसले में जो कि 15 सितंबर को चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल फॉर्मर, उन्होंने जो फैसला दिया था, नैब के जो 10 में से 9 जो तरमीम थी उनको सेट असाइड कर दिया था। तो आप ये समझते हैं कि ये इस पर बात हुई कि एक तो ये तो इस तश्कीली गलत है बेंच की। दूसरे जो फारूक एच नाइक साहब ने कहा कि अब तक जो मामलात हो गए सो हो गए, जो फैसले आ गए सो आ गए, अब आप दोबारा इसको इसके आगे की सूरत हाल बता दें, इसकी समाअत को कंटिन्यू करें। फिर उसके बाद 184(3) का भी मामला आ गया और उसके बाद ट्रायल कोर्ट्स का भी मामला आ गया। तो फारूक एच नाइक साहब को उन्होंने कहा कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर्स बिल का जब हम तफसीली फैसला जारी करेंगे तो उसके तवसत में फिर हम इसको भी देखेंगे। लेकिन इस वक्त तक मुझे समझ आई है वो ये कि ट्रायल कोर्ट्स जो हैं वो ट्रायल करेंगे, फैसला नहीं दे सकते। इफ यू कुड जस्ट, मैंने इसलिए पूरा समरी कर दी, अगर आप बता दें मैं गलत कह रही हूं या नहीं, ये प्रिसाइसली राइट जी। उसके अंदर उन्होंने ये कहा कि बेसिकली जब नैब का फैसला बेसिकली आया था अमेंडमेंट्स का, तो तब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का फैसला वाज नॉट इन फील्ड। और अभी आज जब वकला ने अपने आर्गुमेंट्स दिए तो फाइनली दे केम अप टू द कंक्लूजन कि आप अपने ट्रायल की जो प्रोसीजर है, जो प्रोसीडिंग्स, उसको जारी रखें, फाइनल फैसला ना दीजिए, बिकॉज फाइनल फैसला सुप्रीम कोर्ट के आने के बाद जब इस पे प्रोसीडिंग्स खत्म होंगी उसके बाद अपना फैसला दें। और इसलिए उन्होंने एडजर्न भी कर दिया उसको और उन्होंने स्टे भी कर दिया कि फाइनल फैसला जब तक अभी तो उन्होंने डेट आगे एडजर्न कर दिया, जब तक उसका फैसला नहीं आता तो कोई भी फाइनल फैसला नहीं दिया जाएगा। तो आपको लगता है कि ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को भी उन्होंने जिस तरह से कहा है कि उनको भी नोटिस भिजवा दिया जाए कि जब भी अब समाअत होगी वो अपने दलाइल लेके या उनके वकीला दलाइल लेके तैयार रहें, तो आपको लगता है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर्स बिल का फैसला चूंकि बाद में आया है तो नैब का जो फैसला है वो बरकरार रहना चाहिए?
अब इसमें दो चीजें, क्या इसका रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट होगा, मतलब कि क्या पीछे से वो लागू होगा प्रैक्टिस प्रोसीजर एक्ट का फैसला, या जिस दिन आया उस दिन से लागू होगा? दिस इज समथिंग विच हैज टू बी डिसाइडेड बाय द सुप्रीम कोर्ट इन दिस मैटर। इस वजह से जितनी कंसर्न पार्टी थी, जो इफेक्टिव थे, जो इस फैसले से इफेक्ट हो भी सकते हैं, उन सबको नोटिस कर दिया गया है और उसके ऊपर बेंच भी तश्कील हो गया और उस पर डिटेल हेयरिंग के बाद अ फाइनल ऑर्डर विल बी गिवन जी। लेकिन जो मंसूर अली शाह साहब का इख्तिलाफी नोट जो टोन सेट की है उसने, आपको लगता है उसी टोन पर मामला चलते हुए दिखाई देते हैं? आई नो सब जुडिस मैटर है, लेकिन फिर भी आपको टोन सेट होती हुई दिखाई दी है इस इख्तिलाफी नोट से? इवन द मैटर इज सबडिविस, लेकिन आज मेरे ख्याल में जो लाइन फॉलो की गई है वो इख्तिलाफी नोट के ऊपर ही की गई है। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है जैसे सुप्रीम कोर्ट या कोई भी अदालत जो है, जो अदालत में शो कर रही होती है, जो लग रहा होता है, वो फाइनल फैसले में प्रिडिक्ट या शो अप नहीं होता। लेकिन आज फाइनली जो लाइन तो की गई, अब वो वही थी जो सुप्रीम, इट वॉज इन लाइन विद व्हाट ऑनरेबल मिस्टर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का जो इख्तिलाफी नोट था, उसमें काफी चीजें मेरे ख्याल में इन द कमेंट्स अपहोल्ड की गई। तो आपको लगता है ये गैर मुअय्यना मुद्दत तक ये ट्रायल चलते रहेंगे और फैसले जो है वो सुप्रीम कोर्ट के प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर्स के फैसले के बाद जब समाप्त होगी तब फैसला होगा? नहीं, प्रिसाइसली आज ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने ये भी कहा कि हम इसको लिंगर और नहीं करेंगे और अगली डेट पे तमाम पार्टी जब आ जाएंगी तो इसको 1-2 तारीखों के अंदर अंदर इसको खत्म किया जाएगा। आपको फारूक एस नाइक साहब ने अपनी जो थी दलाइल दी है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका हसनैन साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। अब हम चलते हैं अपने सियासी मामलात की तरफ। तो गुलाम सरवर ने ज्वाइन कर लिया जी इस्तेहकाम पाकिस्तान। हम याद दिला दें आपको, ये पीआईए को ग्राउंड करने वाले हैं। वो कुछ रोज कबल क्या गुफ्तगू कर रहे थे, जरा वो सुना देते हैं। खबरें गर्दिश कर रही है, कुछ लोग आपके मेरे एमपीए मुस्लिम लीग नून के साथ राब्ते में हैं और शामिल होना चाह रहे हैं। हाँ, मुस्लिम लीग लोग, पीपल्स पार्टी के लोग पीटीआई के साथ राब्ते में और हमारे साथ आना चाह रहे हैं। अच्छा सर, ये बताइएगा कि पार्लियामेंट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के लोग हमसे राब्ते में और हमारी पार्टी में आना चाह रहे हैं, लेकिन हमारी पार्टी जो उनकी पार्टी थी वो छोड़कर आज इस्तेहकाम पाकिस्तान को प्यारे हो गए। बहुत शुक्रिया आपका हाशिम डोगर साहब, आपने जो पीआईए का, जिन्होंने पीआईए को गैर मुस्तहकम कर दिया, जिन्होंने पहले हमारी फ्लाइट्स अमेरिका में रोकी, फिर यूके में रोकी, फिर यूरोप में रोकी, माशाल्लाह ग्राउंड करने वाले को आपने इस्तेहकाम पाकिस्तान का हिस्सा बनाया है। बड़ी मुबारकबाद पहले लीजिए और फिर वजह भी बता दीजिए। अब ये तो कोई ऐसी खास वजह नहीं है, ये पूरे मुल्क को जिन्होंने ग्राउंड कर दिया वो आज आए बैठे हैं कि हम दोबारा इलेक्शन लड़ेंगे और हुकूमत बनाएंगे और उसके बाद जो है ना वो अपने भी वारे न्यारे होंगे और आवाम भी बड़ी खुशहाल हो जाएगी। इंडिविजुअल गलतियां होती हैं, अगर कभी हुई है माजी में तो, मगर मैं नहीं समझता कि उनकी कोई ऐसी दानिस्ता एफर्ट थी। तो इसलिए हमारे जो जराइम की जो फहरिस्त है वो तो बाकी तमाम जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनसे बहुत छोटी है। तो उम्मीद है कि आंदा इंशाल्लाह जब इस प्लेटफॉर्म पे होंगे तो कुछ ऐसा वाकया नहीं होगा कि जिससे कोई आंदा कोई मुस्तकबिल में मुल्क को कोई ऐसा नुकसान पहुंचे। वो एक वज़ादार आदमी है, एक सियासी काट है उनका, तो हम तो उनको वेलकम करते हैं जमात में। सियासी कद काट और उनका बड़ा एक्सपीरियंस भी है सियासत में। जी ओके, मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कादिर मंदुखेल साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। मंदुखेल साहब, जरा ये फरमा दीजिएगा अगर आप इस पे कुछ कहना चाहें, जो नैब के हवाले से आज समाअत हुई है, नैब केसेस के तरामीम के हवाले से जो समाअत हुई है, आप उसके ऊपर अगर बात करना चाहें। और फिर इस्तेहकाम पाकिस्तान तो बड़ा लग रहा है कि मजीद स्ट्रेंथन होती है, दिखाई दे रही है। वो ये भी कह रही है कि उनके किसी पार्टी से नजरियाती इख्तलाफ नहीं है। तो क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इख्तलाफात भुला के इनके साथ कोई फ्यूचर प्लानिंग, सीट एडजस्टमेंट, कोई इस तरह की बात हो सकती है? देखिए, पहले आपका जो सवाल है नेब के हवाले से, मैं समझ रहा हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ये हथियार अपने हाथ में रखना चाहते हैं। अभी नवाज शरीफ साहब की जो नाइली है वो केस भी बाकी है। गो के इलेक्शन रूल्स के तहत जो अमेंडमेंट हो चुकी है 16 माह की, जिसमें हम भी शामिल थे कि 5 साल के लिए होगा, लेकिन अभी वो तलवार लटक रही है और बहुत सारे इस तरह अहम केस है जो सुप्रीम कोर्ट के लिए एक इम्तिहान भी है। और 24 अक्टूबर 2024 से पहले जो मौजूदा चीफ जस्टिस साहब है उसने जाना है, तो उससे पहले इसने ये सारी चीज़ें अपने हाथ में भी रखना है और इसके ऊपर फैसले भी करने हैं। सियासत के ऊपर क्या असरात पड़ेंगे वो तो अभी वक्त बताएगा। दूसरी बात, आपने गुलाम सरवर खान साहब के हवाले से बात की थी, जब उन्होंने असम्बली में खड़े होके और पूरा पीआईए का पाकिस्तान की जो पायलट्स है उनकी जो ऐसे के तैसे कर दिए दुनिया में, उसकी मिसाल नहीं मिलती है। उस शख्स की एक जुमले में पूरे दुनिया में
जितने भी पाकिस्तानी पायलट थे उनको सबको निकाल दिया। और फिर PIA के अंदर जो था लबलुबाब ये है कि पूरे दुनिया में PIA को सिविल एविएशन को एक मशकूक अदारा बनाती है। और उस दिनों में आपके मीडिया भी इस बात के गवाह है, मेरे सोशल पेज पे भी मौजूद है, मैंने एयरपोर्ट थाना कराची में FIR दर्ज करने की भी दरख्वास्त जमा कर दी है कि इस शख्स के खिलाफ FIR दर्ज की जाए क्योंकि इसने पाकिस्तान की जो अदारा है उसको पूरी दुनिया में रिस्वा कर दिया। आज वो शख्स इस्तेकाम पाकिस्तान में चले गए, ठीक है, अच्छी बात है, ये पार्टियां बनती है और टूटती जा रही है, इनके पीछे क्या सियासी वो है। और मैं समझ रहा हूँ कि इस्तेकाम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की B टीम है, क्योंकि पंजाब में जहाँ जरदारी साहब बैठ गए और PTI के जो बागी अरकान थे वो धड़ाधड़ जो पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर रहे थे, तो मुस्लिम लीग नून ने ये अदारा ये पार्टी खड़ी कर दी है। और इसी तरह आपको याद दिला दूँ कि उससे चंद दिन पहले, चंद हफ्ते पहले बलूचिस्तान में बाप पार्टी के सारे रहनुमाओं ने पीपल्स पार्टी में जो शमूलियत इख्तियार की। आज भी बलूचिस्तान के साबिक वज़ीर आला जाम कमाल साहब ने बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से मुलाकात की है। तो ये जब लोग आ गए तो 1-2 हफ्ते के बाद वो सारे के सारे मुस्लिम लीग नून में चले गए। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि ये सियासी खेल जो कल तक हम कहते थे कि प्रोजेक्ट इमरान खान, आज प्रोजेक्ट नवाज शरीफ जो है ना इंट्रोड्यूस हो रहा है। और आप देख रहे पाकिस्तान के हाई कमिश्नर बरतानिया से लेके और नादरा की टीम तक और DIG के सलूट तक, और ये सारी जो चीज़ें हैं और अदालतों के दरवाजे खुले। मैं आपको सना बता दूं, मुझे 30 साल हो गए प्रैक्टिस करते हुए, मुझे शर्म आ रही है कि मैं इस अदारे का हिस्सा रहा हूं और इस अदारे में मैं कॉन्फिडेंस के साथ, क्या कोई भी वकील दुनिया का मेरे सामने बिठा दे वो ये नहीं कह सकते कि फलां केस में जीतूंगा। आप ये बताएं कि दुनिया की 77 साल आप पाकिस्तान का ले ले, 100 साल पीछे अंग्रेज, एक मिसाल मुझे एक मिनट आपको रोकूं, अगर आप एतराज ना करें तो एक मिनट सर एक सेकंड सर, ये बिल्कुल ठीक है, आप नाला हैं इस सिस्टम से, इस इंसाफ के तकाजों से, ठीक है, मगर मुझे ये बता दीजिएगा जब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जाके नवाज शरीफ साहब से लंदन में मुलाकात की थी जब PDM की हुकूमत थी, उसके बाद आपने देखा कि जिस तरह से आप लोग बार बार दलाइल देते थे और जिस तरह की बार बार बात होती थी, मियाँ साहब के साथ ज्यादती हुई, मियाँ साहब को हटाया गया, मियाँ साहब को कबल अज़ वक्त भेजा गया, मियाँ साहब के खिलाफ साजिश हुई, मियाँ साहब को वापस आ जाना चाहिए। तो क्या आप इस सिचुएशन के लिए तैयार नहीं थे? क्या उनको वापस लाना, आप यही चाहते थे कि वो आके पहले कटहरे में जाएं, फिर वो जेल में जाएं, फिर वो मुल्क में आए? मतलब मुझे समझ नहीं आ रही कि आज आप उनको मुर्दे इल्जाम तो ठहरा रहे हैं लेकिन उस पूरे सिस्टम का हिस्सा तो आप भी रहे हैं। सन्ना, आप चूंकि सियासी नहीं हो इस वजह से आपके बहुत सारे देखने वाले सियासत जानते हो, सियासी लोगों को आपस में मिलना और सरकारी लोगों को मुजरमान से मिलना में जमीन आसमान का फर्क है। आप ये मुझे बता दे कि जो शख्स अभी तक अदालतों से सजा याफ्ता हो और पाकिस्तान का हाई कमिश्नर उनसे क्या लेने गए थे, और सर्विंग DIG वर्दी समेत सलूट मारते हुए एक मुजरिम को कौन सा पैगाम दे रहे हैं, और नादरा का जिसको हेड एक सर्विंग जर्नल कर रहा है उसका स्टाफ उनके घर पे जाके अंगूठे लगा रहे, क्या साबित कर रहा है? IPP बनाना, बाप पार्टी और इसको इधर उधर करना, ये क्या करने क्या जा रहा है? आप प्रोजेक्ट इमरान खान 2018 थी, अब प्रोजेक्ट नवाज शरीफ 2023 में आप इंट्रोड्यूस करें, खुशी से करें, मगर मैं ये करूं कि खुद नवाज शरीफ सब क्यों तैयार नहीं है इलेक्शन के लिए? लेवल प्लेइंग फील्ड जो ऊपर लेवल पे तो बना दी उन्होंने, मगर आवाम के अंदर जो है ना वो लेवल नहीं बनाया। नवाज शरीफ ने पाकिस्तान की तारीख में जो 4 साल बाद आ गए तारीखी खिताब में, उसने इलेक्शन की डिमांड नहीं की है। गो कि आइन का ये कहता है कि 90 डेज के अंदर हर वकील, हर सियासी वर्कर, हर जर्नलिस्ट ये मुतालबा कर रहे हैं, नवाज शरीफ साहब ने नहीं किए। इसका मतलब क्या है? नवाज शरीफ को पता है ग्राउंड नवाज शरीफ साहब के पास जाऊं, एक सवाल का जवाब दे दे कि कुदूस में ज़ैंजो साहब ने तो बड़ा हामी भरी की पार्टी ज्वाइन करेंगे, फिर एक खत में उन्होंने माजरत कर ली अपने इरादों को बदलने का या तब्दील होने का, उनको इंडिया दे दिया। इस बार जाम कमाल से अलग उम्मीदें आपकी, या फिर आपको लगता है खत ना कोई आ जाए? देखिए, कद्दूस बजंजो साहब का आपको मिसाल दो, कद्दूस बजंजो साहब ने जो केयर टेकर के लिए चीफ मिनिस्टर का नाम दिए वो पीपल्स पार्टी का एक कारकुन का नाम दिया है, एक रहनुमा का नाम दिया है, और अचानक वो बदल गए। तो यही तो हमारा सवाल है कि एक शख्स जिसने हमारे ही कारकुन को चीफ मिनिस्टर के लिए नाम कर दिया, अली हसन बरोई नाम बता दूं, जिला लसबेला का, बलूचिस्तान का सदर है पीपल्स पार्टी का, और अचानक बदल गए। आज जाम कमाल साहब आ गए, क्योंकि ये जाम कमाल साहब, मैं अब बता दूं कि जाम कमाल साहब
اور انوار الحق کاکڑ صاحب وہ ایک ہفتہ پہلے مریم نواز صاحبہ سے ملاقات کی, انہیں مسلم لیگ نون میں شمولیت کی اختیار کی. مجھے لگ رہا ہے کہ جام کمال صاحب کو آج پتہ چل گیا کہ ہو کیا رہا ہے. سوال کہنے کا یہ ہے کہ آپ نے الیکشن کرانا ہے تو سیدھی سیدھی کراؤ. آپ نے یہ پروجیکٹ کے اوپر آپ جو تجربے کرے ہو, یہ تجربے سوٹ نہیں کرتا ہے نہ پاکستان کی معیشت کو نہ پاکستان کی سیاست کے. آپ کیا سمجھ رہے کہ پیپلز پارٹی خاموش بیٹھے گی؟ آپ کیا سمجھ رہے کہ پیپلز پارٹی کے کارکن جو نا یہ ڈرامہ دیکھتا رہے گا؟ ہرگز نہیں ہے. یہ ذہن سے نکال دے ہر کوئی کہ اگر یہ پروجیکٹ پہ پروجیکٹ لا رہے ہیں, ہم خاموش نہیں بیٹھے. آج بھی زرداری صاحب نے بات کی, میں آپ کو بات بتاؤں, شہباز شریف صاحب اچھا ٹھیک ہے سر, جس کو نواز شریف صاحب جو نا وزیر اعظم نہیں دیکھنا چاہ رہے تھے, ہم نے بنایا وزیر اعظم, پیپلز پارٹی نے بنایا وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو. آج اگر وہ ساری چیزیں ایک دم توپو کرو ہماری طرف کی ہے, ہمارے خلاف سازشیں کر رہے, تو ہم تو اپنا پھر زبان کھولیں گے نا. ٹھیک ہے سر, میں ایک منٹ ڈوگر صاحب کا بھی چلوں. ڈوگر صاحب سوری, بہت انہوں نے اپنی دل کی باتیں کر دی, آپ بھی ذرا کوئی دل کی بات کریں گے کہ یہ معاملہ, یہ پروجیکٹ عمران کے بعد پروجیکٹ نواز ہے, کیا کوئی ازالہ ہو رہا ہے, کیا انصاف کے تقاضے پورے ہو رہے ہیں؟ اور جو ہمیں جلدی نظر آتی ہے کہ الیکشنز کے حوالے سے آپ لوگوں نے بھی تھوڑا دیر سے یہ اجلاس شروع کیا جو جہانیہ سے آپ نے آغاز کیا ہے, لیکن آپ کو لگتا ہے میاں صاحب کو 10 تاریخ کو وہ صوبے جائیں گے, ٹکٹ ڈسٹریبیوٹ کریں گے, لوگوں کے انٹرویوز کریں گے, ان کو کوئی جلدی نظر نہیں آ رہی؟ ویسے آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ تو میں ان کے دکھ میں برابر کا شریک ہوں مندوخیل صاحب کا, کیونکہ شاید ان کے ساتھ واقعی ہینڈ ہو گیا ہو. یہ 16 ماہ کی جو حکومت تھی یہ انہوں نے بنائی بڑے شوق سے. آپ نے کافی ساری چیزیں گنوائیں, اس میں یہ نہیں گنوایا جو بلاول بھٹو صاحب نے قومی اسمبلی میں شہباز شریف صاحب کے بارے میں آخری چند دنوں میں فرمایا تھا. اس وقت تو لگ رہا تھا کہ یہ جو ہے نا, یہ آپس میں جو ملن ہوا ہے یہ تو صدیوں تک چلے گا, اور صدیوں تک مل کے جو ہے نا ہم اس ملک کو لوٹیں گے. تو میں معذرت کرتا ہوں مندوخیل صاحب, بہت افسوس ہوا جس پوزیشن میں آپ آج موجود ہیں. دوسری بات, ہمیں قطعی طور پہ شوق نہیں تھا کہ ہم آپ کی جماعت میں جاتے. آپ کو پتہ ہے, شاید آپ کو پتہ نہیں ہے, ہمارے صوبے میں آپ کی جماعت نہیں ہے, یہ اس کو نا تھوڑا اندازہ کر لیں. تو آپ کے بارے میں تو سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا. اس کے ساتھ ساتھ آپ میرے سے حلفاً ایک بیان لے لیں کہ ہم نون لیگ کے بارے میں بھی نہیں سوچتے. اس کی وجہ ہے کہ ہم نے تو جو پچھلی سیاست کی اور جس جماعت میں ہم تھے, ہمارا تو بیانیہ آج بھی وہی ہے. ہم تو آج بھی سمجھتے ہیں کہ اس ملک کی جتنی تمام بربادی ہوئی. اور مندوخیل صاحب, آپ کو ایک چیز کا احساس ہونا چاہیے, اگر پی ٹی آئی اپنے 9 مئی کا عوام کو جواب دے گی یا لوگوں کو جواب دے گی, آپ اپنے 16 ماہ کا جواب دیں گے. اور وہ بھی آپ نے 9 مئی کیا ہے اس ملک کے ساتھ, جب آپ نے لوگوں کے گھروں میں سے جو ہے نا وہ روشنی ختم کر دی, جب آپ نے لوگوں کے گھروں سے اناج ختم کر دیا, اور اس میں آپ برابر کے شریک نہیں تھے. اس میں آپ کے پاس وزارت خارجہ نہیں تھی, اس میں آپ کے پاس اور منصب نہیں تھے. اور یہ بھی مت بھولیے گا کہ یہ جو سارا عدم اعتماد کا کھیل ہوا تھا یہ تو آپ نے کیا تھا. اور کیا آپ کا یہ پلان نہیں تھا کہ ابھی اگر لیٹ سے پروجیکٹ نواز شریف ہے تو یہ تو پروجیکٹ بلاول ہونا چاہیے؟ تو مجھے بڑا دکھ ہے, معذرت ہے, مطلب افسوس ہے کہ آپ کے یہ تو نہیں ہو سکا. بہرحال لیٹ سی. تو اب یہاں پہ جہاں تک میں جس صوبے میں بیٹھا ہوں, ہمارا تو چونکہ ان سے مقابلہ ہی نہیں ہے, تو کیا کہہ سکتے ہیں, بس ٹھیک ہے یہ اپنی سیاست کریں, سندھ میں کوشش کریں. مجھے نہیں لگتا کہ اس دفعہ سندھ بھی ان کے ہاتھ میں آنے والا ہے. وہاں پہ بھی شاید ان کے ساتھ ایسے ہی ہوگا, یہ مشکل ہے کہ یہ الیکشن جیت سکیں. بہرحال آپ کا غصہ, غم, گلہ اپنی جگہ اچھا ہے. یہ دل کی بات آپ کی نکل آئی. منتوخیل صاحب, یہ گلہ آپ کا جائز ہے, لیکن وہ کہہ رہے ہیں آپ کو بھی عوام نہیں بھولنے دے گی جو 16 ماہ کی آپ کی کارکردگی تھی. پھر انہوں نے یاد بھی دلایا کہ شہباز شریف صاحب بلاول کے پرائم منسٹر تھے. کرنل صاحب نے بڑی زبردست بات کی ہے کہ آپ کا سندھ بھی آپ کے ہاتھ سے نکل جائے گا. یہ بڑے ویل انفارم آدمی ہے, ان کو پتہ ہے ہونے والا کیا ہے, ان کو سب پتہ ہے. پورے چارٹ پاکستان کا, قومی اسمبلی کا اور صوبائی اسمبلی کے ان کی ٹیبل پہ یا کسی اور کے ٹیبل پہ اس نے دیکھا ہوگا, وہ سارا اس کو پتہ ہے کہ ہونے والا کیا ہے. یہی تو ہمارا گلہ ہے, یہی تو ہماری بات ہے. اور دوسری بات, آپ 16 مہینے کی بات کریں کرنل صاحب, 16 مہینے میں ڈرائیونگ سیٹ پہ تھا شہباز شریف صاحب, ہمارا پاس تھی وزارت خارجہ. آپ دیکھ لیں ایف اے ٹی ایف کے جو نام نکالا وہ بلاول صاحب نے نکالا. آپ سعودی عرب, جس نے آپ کو عمران خان صاحب کی آپ کی سابقہ پارٹی کو جو $2 ارب دیے 4% سود پہ اکاؤنٹ پہ رکھنے کے لیے, وہ سعودی عرب نے آپ نے کھڑے کھڑے سے لیے ہے.
یعنی پی ٹی آئی کی حکومت نے, آپ کی سابقہ حکومت نے وہ چائنا سے قرض لے کے سعودی عرب کو دیے, آج وہی سعودی عرب ہے آپ کو واپس پیسے دے دیے. آج پوری دنیا کو بلاول صاحب نے پاکستان کے ساتھ جوڑا جو پی ٹی آئی کی حکومت نے اس کو توڑا گیا تھا. اور پھر اس کے علاوہ ہماری دوسرے وزارتیں دیکھ لے, چاہے وہ انوائرمنٹ کا ہو, چاہے وہ کامرس کو, اس کی کارکردگی بھی. لیکن آپ مسلم لیگ نون کا گن جو ہے نا وہ ہمارے سر پہ نہ ڈالے, ہمارے سر پہ ہماری منسٹری کا گن ڈالے. اگر ہے کوئی کوتاہی تو آپ ضرور بتا دیں. باقی آپ کو مبارک ہو, آپ نے جا کے آخر میں نون لیگ سے ہی ملنا ہے, آپ نے جا کے سب کرنا ہے. ابھی سندھ میں آپ کو انٹری نہیں مل رہی ہے, اللہ کرے آپ کو سندھ, بلوچستان, پختونخوا سب جگہ انٹری مل جائے. لیکن انٹری کیا ملیں گے میں وہی کر رہا ہوں, جس ٹیبل کے اوپر پاکستان کا نقشہ بڑا ہوا ہے قومی اسمبلی کا, اس میں سے آپ کو بھی بتانے گے کہ یہ آپ کو, یہ اس کو, یہ بندر باٹ چلتا رہے گا. ہم اور آپ دیکھیں گے انشاءاللہ آئندہ. اچھا, میں اندوخیل صاحب آپ نے بڑے سنگین باتیں کر دی ہیں, الزامات بھی آپ نے ایک حد تک لگا دیے ہیں. کیا آپ نے فیصلہ دیکھا ہے کہ کیا ہو رہا ہے اس ملک کے ساتھ؟ ڈوگر صاحب کیا آپ کو واقعی پتہ ہے؟ اینڈ ویلکم بیک. فلی چارج ہیں مندوخیل صاحب, بڑی باتیں کی ہیں, اشاروں کنائیوں میں جہاں باتیں ہو جاتی ہیں یہاں تو بالکل ہی لفاظی میں ہوئی ہیں. اور ڈوگر صاحب آپ کو جواب دینا ہے کہ جس ٹیبل پر نقشہ پڑا ہے اس ٹیبل پر فیصلے بھی پڑے ہیں, وہ فیصلوں کا آپ کو علم بھی ہے اور جو ہونا ہے وہ آپ کو پتہ بھی ہے. نون لیگ کی بی ٹیم ہے, اصل میں آپ نے نون لیگ کے ساتھ ہی آگے جا کے ملنا ہے, یہ میں نہیں کہہ رہی, انہوں نے کہا ہے. اس کا جواب سر. میں بھائی ہیں مندوخیل صاحب, اور میں دیکھیں, میں ایک بات آپ سے عرض کروں, میں شاید بول رہا تھا کہ میری پیپلز پارٹی کے ساتھ کوئی بھی ایک وہ نہیں ہے. شاید ان کو نہیں پتا کہ میرے والد صاحب 2 دفعہ ایم پی الیکٹ ہوئے پیپلز پارٹی سے اور 2 دفعہ ایم این اے الیکٹ ہوئے. تو وہ تو بدقسمتی سے, جیسے ابھی 9 مئی کیا عمران خان نے اور ہمیں یہ فیصلہ کرنا پڑا, تو یہ 9 مئی اس وقت کیا تھا زرداری صاحب نے, جس کی وجہ سے, یا جس نے بھی کیا, پالیسیز ان کی پنجاب میں انہوں نے ختم کر دی پولیٹیکل پارٹی. تو کوئی نقشے کا مجھے تو علم نہیں ہے, اگر ان کو پتہ ہے تو یہ مجھے بتا دیں, پھر میں جا کے کوشش کرتا ہوں نقشہ دیکھنے کی. تو ایسا نہیں ہے. اور جہاں تک نون لیگ کے ساتھ کولیبوریشن کی بات ہے, میں آپ کو اپنی ذاتی بات بتا دیتا ہوں, اور یہ بڑی میں آپ کو سوچ سمجھ کے یہ بات کر رہا ہوں. اگر میری جماعت نے, جس کا کہ قطعی طور پہ کوئی ارادہ نہیں ہے, اور وہ نون لیگ کے ساتھ جائے, تو شاید اگر خدا نخواستہ کوئی ایسا فیصلہ ہوتا ہے تو میرے لیے وہ بہت مشکل فیصلہ ہوگا. میں شاید انڈیپینڈنٹ ہونا پسند کروں. میں نے اور میرے والد نے, ہم نے 30 سال ہم نے نون لیگ کے خلاف سیاست کی ہے, تو کم از کم مندوخیل صاحب کو میں یہ شورٹی, اور میں آپ سے عرض کروں کہ یہ میری جماعت میں بیشتر لوگوں کی 99% لوگوں کی رائے یہی ہے. ہم اپنے اسی مشن, اسی ایجنڈے میں پنجاب کے اندر کام کریں گے, اور مجھے امید ہے کہ عوام کو ہماری بات سمجھ آئے گی انشاءاللہ. اوبیسلی اٹ ٹیکس ٹائم. یہ کوئی پلان تو تھا نہیں کہ 9 مئی کے بعد ایک جماعت بنے گی. یہ ایک سارا ایبرپٹ سارے ڈیسیجنز ہوئے. ہمارے لیے ممکن نہ رہا کہ ہم اس پارٹی کے ساتھ کھڑے ہوں. وہ جو فوج مخالف بیانیہ تھا اس کو ہم انڈورس نہیں کرتے. تو بہرحال, ورنہ ادروائز شاید آج حالات, زمینی حالات, عمران خان صاحب لانگ مارچ نہ کرتے, اداروں سے ٹکراؤ والی فضا پیدا نہ کرتے, اور ایک نفرت. ایک اور چیز بھی ہے جو میں آج آنیسٹلی میں دل سے کنڈیم کرنا چاہتا ہوں, یہ جو اتنی زیادہ فرکشن ہے پولیٹیکل پارٹیز میں, یہ بھی غلط ہے. اور یہ اس میں بھی شاید بدقسمتی سے پچھلے 5 سال میں, جب پہلے دن شہباز شریف صاحب نے کہا تھا کہ آئیں مساق معیشت کریں, تو کوئی حرج نہیں تھا تمام لیڈرز کو بیٹھنے میں, اس ملک کے فیصلے کرنے میں. اور جب تک ہم نے یہ نہ کیا, جب تک پورے ملک کی لیڈرشپ ایک پیج پہ نہ ہوئی, آپ کریں سیاست ایک دوسرے کے خلاف, آپ اپنی سیٹیں جیتنے کی کوشش کریں, حکومتیں بنانے کی کوشش کریں, مگر کچھ ایریاز کو ڈیفائن کر لیں کہ یہاں پہ ہم ایک حد سے آگے نہیں بڑھیں گے. اور سمجھیں کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز محب وطن ہیں. ہمیں سے کوئی بھی دیکھیں نا, میں نہیں سمجھتا کوئی ہمارے اندر کوئی غیر ملکی ایجنٹ ہیں. تو ایک ٹالرنس لیول کو ہائی کریں. یہی بات ہے جو اس دن جہانگیر ترین صاحب نے بھی جہانیہ جلسے میں بات کی. تمام پولیٹیکل پارٹیز اگر ایک پیج پہ نہیں ہوں گی تو سنا ہم اسی طرح ٹاک شو میں بیٹھ کے ایک دوسرے کی عزت اچھالتے رہیں گے, ایک دوسرے کو برا بھلا کہتے رہیں گے. لیٹس پٹ این اینڈ ٹو دس. تو سر, یہ جو مفاہمتی بیان تھا کہ ہمیں کوئی نظریاتی اختلاف نہیں ہے کسی سے, کسی پارٹی سے, اور ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہم کسی کے ساتھ بھی حکومت بنا لیں گے, یہ تو آپ لوگوں نے خود کہا تھا. تو اب آپ کہہ رہے ہیں نون لیگ سے بالکل ہی ممکن نہیں ہے. یہ کس بنیاد پہ آپ کہہ رہے ہیں؟ کوئی نظریاتی اختلاف ہے, کوئی آپ کو اور مسئلہ ہے نون لیگ سے, کیا مسئلہ ہے؟ نہیں, مجھے ذاتی طور پہ دیکھیں نا, میں نے تو پہلے عرض کیا, میں تو مفاہمت کا قائل ہوں,
مگر میں ان کی سیاست سے قائل نہیں ہوں. میں یہ نہیں سمجھتا کہ نون لیگ کی جو سیاست ہے میں اس کو انڈورس کروں، کیونکہ بدقسمتی سے پنجاب میں دیکھیں نا، تقریباً پچھلے 30 40 50 سال میں ایک دو دفعہ پیپلز پارٹی کی حکومت آئی، ایک آدھی دفعہ کاف لیگ کی آئی، باقی تو میجورٹی آف دا ٹائم نون لیگ نے یہاں پہ رول کیا. اور اس کا رزلٹ کیا نکلا کہ یہ جو لوگ تھے ان کی خود اپنی جائیدادیں سویل کر کے، تو وہ تو میرے خیال ہے ان کے پاس حساب کتاب ہی نہیں رہ گیا کہ ان کے پاس دولت کتنی ہے. جبکہ ملک جو جس وقت آزاد ہوا، آپ کے پاس دنیا کا بہترین ریلوے سسٹم، آپ کے پاس بہترین کالجز، یونیورسٹیز، ہاسپٹلز موجود تھے. آپ اس نہج پہ لے کے آ گئے کہ آج آپ کے ساتھ بھارت جو ہے، آپ میں جس جگہ پہ بلکہ رائٹ ناؤ بیٹھا ہوں بالکل بارڈر کے ساتھ میرا گاؤں ہے، یہاں سے 15 کلومیٹر کے فاصلے پہ جو ڈالر ہے وہ 70 روپے کا ہے، میرا جو ڈالر ہے وہ تقریباً 280 روپے کا ہے. تو یہ کس نے کیا؟ اس کے ذمہ دار کون تھے؟ اس کے ذمہ دار بالکل قطعی طور پہ تمام وہ لوگ تھے جنہوں نے پچھلے 75 ایئرز میں اس ملک پہ حکومت کی. ان سب لوگوں کو میں سمجھتا ہوں عوام سے معافی مانگنی چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے کہ آئندہ آنے والے وقتوں میں آپ کم از کم جو ملک کی بہتری ہے اس کے لیے مل بیٹھ کے فیصلے کریں. سر 75 سالوں میں صرف سیاستدان نہیں رہے نا، ملٹری جنرلز بھی رہے، وہ بھی اب مطلب آپ کو پتہ ہے زمین کے نیچے ہیں. میں بالکل ان کو مغفرت کی دعا کر سکتے ہیں، ان سے سپورٹ نہیں کروں گا ثنا. آئی ٹیک دیم ایکولی ذمہ دار ہیں. بالکل، شاید زیادہ کیونکہ جو پولیٹیشین ہوتے ہیں ان کے اوپر تو پھر بھی بہت ساری باگوز ہوتی ہیں، ان کے اوپر ریسٹرکشنز ہوتی ہیں. اب جیسے بدقسمتی سے جنرل ضیاء کا جو دور تھا وہ کیا تھا، جس کے اندر انہوں نے آپ کے ملک میں کیا کیا کلچر نہیں انٹروڈیوس ہوئے. یہاں پہ ہیروئن کلچر ہوا، کلاشنکوف کلچر ہوا، ایک سیاسی جماعت ایسی کریٹ کی جس نے کراچی کو پکڑ کے تو مطلب دیکھ لیں کراچی کا کیا حال ہوا. اس کے علاوہ بھی ریلیجس جو فنیٹسزم ہے یہ اس دور میں شروع ہوئی. اسی طرح مشرف کے دور کو بھی میں انڈورس نہیں کرتا. طرح سے ان کو کوئرس کیا گیا اس معاملے میں. بالکل، میں اس میں بھی میری رائے یہ ہے کہ شاید اور بہت سارے ایسے کیسز تھے جس میں آپ میاں نواز شریف صاحب کو جائز ان کو آپ سزا سنا سکتے تھے. ایک ہیسٹ میں کیے ہوئے فیصلے جو ہے وہ ان کے نتیجے اچھے نہیں ہوتے. اور آج اور بہت سارے ایشوز تھے، ان سے میرے خیال ہے کہ نہ تو کوئی پراپر انویسٹیگیشن ہوئی، نہ ان کا کوئی انٹیروگیشن کا سسٹم ہے. تو ایک ایسا کیس بنا کے کہ جو آج وہ جو ہے نا اس کی وہ خاک اٹھتی پھر رہی ہے، تو یہ غلط کیا گیا اس وقت. کوئی اگر کیس ہوتا بہتر ہوتا. اب جیسے آج میں پھر یہ کہیں گے رانا ثناء اللہ جو ہم نون لیگ کی بی ٹیم ہے، میں کسی بھی اگر زرداری صاحب کے ساتھ بھی جب ان کو اریسٹ کیا گیا گورنر ہاؤس لاہور سے، اس وقت کی فوجی حکومت جو مارشل آیا تھا، تو میں تو اس کو بھی کنڈیم کرتا ہوں. ایسے نہ کریں پولیٹیکل. آپ پہلے لوگوں کو انویسٹیگیٹ کریں، آپ ان کے اوپر ایک پراپر کیسز چارج کریں، اگر وہ ثابت ہوتے ہیں تو ان کو پھر اریسٹ بھی کریں. لوگ 11 سال ایسا ہمارا خدا نہ مطلب بدقسمتی سے نظام ہے کہ 11 سال آپ جیل میں رکھتے ہیں، آخر میں بندہ بے گناہ ہو جاتے ہیں. یہ تو کوئی طریقہ نہیں. اگر آپ نے کوئی ایسا کام کرنا ہے تو آپ کے پاس پراپر ایویڈنس ہونی چاہیے. تو بہرحال بہت چیزیں ماضی کی ایسی ہیں کہ جو اگر اف دا بک ڈزنٹ اسٹاپ ہیئر، تو میں نہیں سمجھتا پھر یہ نے مساق جمہوریت کیا تھا. میں سمجھتا ہوں مساق ملک، مساق معیشت، مساق ادارے، یہ سب ان چیزوں کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، میں آپ پہ واپس آتی ہوں. ایک منٹ مندوخیل صاحب، آپ کے سوالات کا کوئی خاطر خواہ جواب تو نہیں آیا. وہ کہہ رہے ہیں اگر آپ کو علم ہے تو آپ بتا دیں. انہوں نے تو ڈینائی کر دیا کہ ان کو کوئی علم نہیں ہے، جہاں نقشے پڑے ہیں، جہاں فیصلے ہو رہے ہیں. اگر آپ اس پہ بھی بات کر دیں. اور میاں صاحب کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی، اس پر آپ کہاں کھڑے ہیں؟ ہوئی تھی کہ نہیں ہوئی تھی؟ دیکھیے میاں صاحب کی بات میں بعد میں کروں گا. جو آپ نے سوال ڈوگر صاحب سے کیا، کرنل صاحب سے، اور وہ ایک گانا ہے نا تیرا غم میرا غم، تو ان دونوں کا غم تو ایک ہی ہے. تو آپ نے غلط سوال کر لیے ان سے. آپ کچھ اور حوالے سے پوچھ لیتے تو شاید وہ کچھ دل کی بڑاس نکال دیتے. آپ نے جہانگیر تری صاحب والا نائلی والا کیس ساتھ جوڑ دیا تو اس نے تو پھر گول مول کرنا ہی تھا. نواز شریف صاحب کا کیس میں روز کہتا ہوں، اور میں نے اسمبلی کے دوران بھی مسلم لیگ نون کے ممبران سے یہ سوال کیا ہے کہ جب وہ جج کا سکینڈل آیا تھا، جس کو خریدا گیا، جس کے باقاعدہ کردار آ گئے تھے سب، میں ان لوگوں کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں جو لوگ اس کے ساتھ موجود تھے، ان کے کیس بھی بنے تھے.
میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ یہ کیس چونکہ جب ایک جج داغدار ہو جاتا ہے یا ایک ایس ایچ او تھانے دار داغدار ہو جاتا ہے اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہوتی. آپ اپیل لے کے چلے اور یہ ختم ہو سکتا ہے 2 منٹ میں. پتہ نہیں لوگوں نے کیوں نہیں کیے. آج خود مسلم لیگ نون کے دوست کہتے ہیں, ابھی ایک اور شو میں میرے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے ان کے رہنما. آج کل ہر سیاسی جماعت کا ایک ہی مطالبہ ہے, وہ ہے کہ فری, فیئر اور ٹرانسپیرنٹ انتخابات کا انعقاد کیا جائے. ایک شیڈیول اناؤنس کیا جائے, واضح کر دیا جائے کہ 30 نومبر کی جب حلقہ بندیاں کا معاملہ ہو جائے گا اس کے بعد الیکشنز کس تاریخ کو ہوں گے. کچھ لوگ جنوری کا آخری ہفتہ کہتے ہیں, کچھ لوگ فروری کا بیچ کا ہفتہ کہتے ہیں, لیکن اب مارچ میں سینٹ انتخابات ہیں, بجٹ پیش کرنے جا رہے ہیں. یہ تمام تر چیزیں جو آئین میں گنجائش جن کی نہیں ہے, ان کی گنجائش نکل ہی آتی ہے. لیکن یہ یاد رہے کہ فیئر, فری اور ٹرانسپیرنٹ الیکشنز مانگنے والوں نے کتنا فیئرلی, فریلی اور ٹرانسپیرنٹلی اپنے انتخابات کے لیے اپنے آپ کو موبلائز کیا ہے. کیا کسی نے عدم اعتماد اس بنیاد پہ لائی تھی کہ وہ کسی کے لاڈلے ہو جائیں, یا کسی نے ملک سے باہر رہنے میں اس لیے عافیت جانی تھی کہ وہ ان کا دن بھی آئے گا جب وہ لاڈ اٹھوا کر واپس آئیں گے. یہ لاڈ اٹھوانے میں اور ووٹ دلوانے میں یہ عوام کا جو مینڈیٹ ہے یہ آپ بار بار چھینتے ہیں. اس کے بعد فری, فیئر, ٹرانسپیرنٹ الیکشنز کا کم از کم مطالبہ